बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह आपको खुश रखे। व्यूअर्स, मेरे यूट्यूब चैनल फरूक ऑफिशियल पर आने का बहुत शुक्रिया। आज हम बात करेंगे जब कोई शख्स आपको छोड़कर चला जाता है या सिंपल वर्ड्स के अंदर कोई तीसरा आ जाता है तो उस वक्त हमें क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। क्योंकि ऐसी सिचुएशन में आप तकलीफ़ में होते हैं, टेंशन में होते हैं, परेशान होते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए उस वक्त, राइट डिसीजन क्या है, इस पर बात करेंगे हम। ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, इसको गौर से और एंड तक देखिएगा। सबसे पहली चीज़ याद रखिएगा, सबसे बड़ा दर्द पता है कौन सा दर्द होता है? सबसे बड़ा दर्द रिप्लेसमेंट का दर्द होता है। आप इस वक्त इस दर्द को फील कर रहे हो कि आपकी जगह किसी और ने ले ली है। आपकी जो इम्पोर्टेंस थी अब वो आपकी इम्पोर्टेंस ख़त्म हो गई है। आपकी जो वैल्यू थी वो वैल्यू अब आपकी ख़त्म हो गई है। आप ये सोचते हो कि मैं अनअट्रैक्टिव था, मेरी कोई वैल्यू नहीं थी, जिसकी वजह से वो शख्स मुझे छोड़कर चला गया है, किसी और के पास चला गया है। तो आपको ये चीज़ें तकलीफ़ देती हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो आपको तकलीफ़ देती है वो ये है कि वो शख्स मेरे बगैर किसी और के पास है। मुझे अवेलेबल होने वाला शख्स किसी और को अवेलेबल है, किसी और से बात करता है। ये चीज़ें जब आप देखते हैं, अपनी नज़रों से देखते हो या आपको पता लगता है, तो ये सबसे बड़ी तकलीफ़ होती है। याद रखें, ये तकलीफ़ जो होती है ना, ये उन लोगों से पूछे जिन पर ये गुजरती है। ये उन लोगों को पता होता है कि ये कौन सी तकलीफ़ होती है और कितनी तकलीफ़ होती है। और याद रखें, लोग इस तकलीफ़ से खुद गुजरते हैं, जानबूझकर इस तकलीफ़ से गुजरना पसंद करते हैं, क्योंकि वो बार बार उस शख्स को देखते हैं, बार बार उसकी शख्स की चीज़ों को नोट करते हैं। तो मैं आज आपको बताऊंगा राइट वे क्या है, आपने करना क्या है। सबसे पहले आपने अपने जहन से ये सोच निकाल देनी है कि अब उस शख्स को वापस अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है। इस बात को छोड़ दें। जब तक आप इस सोच को नहीं निकालोगे आपको और तकलीफ़ आएगी। एक शख्स आपको इस वक्त छोड़कर चला गया है, धोखा देकर किसी और के पास चला गया है, तो वो शख्स आपके साथ लाइफ टाइम कैसे गुजारा करेगा? वो शख्स आपको आगे जाकर दोबारा धोखा देगा। देखें, वो आपसे दूर हो गया है, इसमें कोई आपके लिए बेहतर है, वो दूर चला गया है। ये तो अल्लाह ताला की मेहरबानी है आप पर कि वो शख्स दूर हो गया है, क्योंकि वो अंदर से मुनाफिक था, आप अच्छे इंसान थे। तो लेकिन वो शख्स आपके साथ नहीं रह सकता था, तो अल्लाह ताला ने इस वजह से उसको दूर कर दिया। आपको तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन आप यहाँ पे एक चीज़ पर ज़िद लगा के बैठे हैं कि नहीं जी मुझे तो वो शख्स चाहिए, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा। याद रखें, एक शख्स आपको जर्नल वे के अंदर छोड़ के चला जाता है, वो अलग बात है। आप उसको अपनी ज़िंदगी में वापस लाएं, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन जो शख्स आपको छोड़ के गया है, जो शख्स आपको धोखा दे कर गया है, किसी और के पास गया है, आप उसको वापस लाना, ये सोचना बंद कर दे कि उसको वापस अपनी ज़िंदगी में लाना है। क्योंकि जो शख्स आपको धोखा दे के गया है, जो शख्स आपको तकलीफ़ दे के गया है, तो उसको वापस लाने के लिए जो सोच लगा के बैठे हैं, अपने माइंड से सोच निकाल देनी है। ये सोचना बंद कर दीजिए। सोच आती है, लेकिन ये सोचना बंद कर दीजिए कि अब उसको अपनी ज़िंदगी में वापस लेकर आना है, क्योंकि वो शख्स आपके लिए बेहतर नहीं था, इस वजह से वो आपसे दूर हो गया, चला गया। बेहतर होता तो आपको धोखा नहीं देता। वो शख्स मुखलिस नहीं था, अगर मुखलिस होता तो आपको धोखा नहीं देता। याद रखें, जो शख्स मुखलिस नहीं होता ना, वही शख्स धोखा दे के जाता है। मुनाफिक इंसान धोखा दे के जाता है, तो वो इंसान अंदर से मुनाफिक था, वो आपको छोड़ के गया है, धोखा दे के किसी और के पास गया है। तो आपने करना क्या है, ये सब सोच अपने जहन से निकाल देनी है कि उस शख्स को आपने अपनी ज़िंदगी में वापस लेकर आना है। देखिए, आपका दिल कह रहा होगा कि काश वो शख्स मेरे पास हो, लेकिन आपका माइंड जो है ना, माइंड ये आपको बता रहा होगा कि नहीं, वो शख्स नहीं है, वो हमें नुकसान दे सकता है। यहाँ पे आप डबल माइंडेड होते हैं। दिल कह रहा है कि वो शख्स हो, लेकिन माइंड कह रहा है कि वो शख्स नहीं चाहिए अब, क्योंकि वो धोखा दे के गया है। तो यहाँ पर आपने अपने दिल की नहीं, अपने माइंड की सुननी है। ये सोच ख़त्म कर देनी है कि वो शख्स को आप अपनी ज़िंदगी में वापस लाएंगे। ठीक है ना? सेकंड चीज़, आपने उस शख्स से दूर हो जाना है। वो शख्स जहाँ भी है आपके साथ बात करता है, आपके साथ उठता बैठता है, आपने सिंपल वे में, जर्नल वे में उससे दूर हो जाना है। उसको कोई बात नहीं करनी आप उसको अपने राज नहीं बताने, उसको अपने कोई भी मामलात नहीं बताने। अब
آپ نے اس سے دور ہو جانا ہے، اس کی چیزوں کو نہیں دیکھنا، اس کی چیزوں کو نوٹ نہیں کرنا۔ آپ جب جب اس کو دیکھو گے، اس سے بات کرو گے، آپ کو وہ باتیں یاد آئیں گی، آپ کو اور تکلیف آئے گی، آپ اور تکلیف میں جاؤ گے، ڈپریشن میں جاؤ گے۔ تو اسی وجہ سے آپ نے اس شخص سے دور ہو جانا ہے۔ دیکھیں، جب آپ اپنے قیمتی ٹائم میں سے، اپنے مصروف ٹائم میں سے وقت نکال کے اس شخص کو دیتے ہو، تو وہ شخص یہ سوچتا ہے کہ یہ دیکھو کتنا فری انسان ہے، ویلا انسان ہے۔ تو دیکھیں، جب آپ اپنے مصروف ٹائم میں سے اس شخص کو ٹائم نکال کے دو گے تو آپ اپنی عزت اور بھی کم کرو گے، کیونکہ وہ شخص پہلے بھی آپ کو دھوکہ دے چکا ہے۔ اب پھر بھی آپ اپنے مصروف ٹائم میں سے نکال کے اس کو ٹائم دے رہے ہو۔ یاد رکھو، اپنی مصروف ٹائم میں جہاں پہ کام کر رہے ہو، اپنے کام میں لگے رہو، اس شخص کے لیے ٹائم نہ نکالو جس شخص نے آپ کو دھوکہ دیا ہے۔ تھرڈ چیز، آپ نے اس شخص کو دیکھنا چھوڑ دینا ہے، اس شخص کی چیزیں دیکھنی چھوڑ دینی ہے۔ وہ شخص آپ کے ساتھ اگر وہ فیس بک پہ ہے، اس کو انفرینڈ کر دیں، اس کی تصویریں جو ہیں وہ ڈیل کر دیں، بہتر یہ ہے۔ اس سے مکمل طور پہ دور ہو جائیں، بالکل بھی نہ دیکھیں، اس کی کسی چیز کو نہ دیکھیں، اس کی چیزیں جو ہیں اس کو سائڈ پہ رکھ دیں، اس کو بھی نہ دیکھیں۔ جب جب آپ ان چیزوں کو بار بار دیکھو گے آپ کو تکلیف آئے گی، اس شخص کو دیکھو گے، اس کی تصویریں دیکھو گے، آپ کو تکلیف آئے گی۔ تو آپ نے اب اس کی تصویریں نہیں دیکھنی، اس کی جو آپ کے پاس چیٹ ہوگی وہ بھی ڈیل کر دینی ہے آپ نے، اور اس کو آپ فیس بک پہ فرینڈ ہے تو وہ انفرینڈ کر دینا ہے آپ نے، بالکل بھی نہیں دیکھنا اس شخص کو۔ جو شخص آپ کو دھوکہ دے کے گیا ہے اس کے پیچھے جانے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ایک منافق شخص تھا، وہ دور ہو گیا آپ سے، آپ کو اس کے پیچھے جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے اپنے مائنڈ کو سمجھانا ہے۔ یہاں پہ جیسے ہم اپنے مائنڈ کو بتاتے ہیں، جیسے سمجھاتے ہیں، ہمارا مائنڈ سمجھ جاتا ہے۔ تو ہم نے اپنے مائنڈ کو سکھانا ہے کہ ہم اس دنیا میں اکیلے آئے تھے، اس دنیا سے اکیلے ہی جائیں گے، تو ہم اکیلے اپنی زندگی کیوں نہیں گزار سکتے؟ وہ شخص نہ ہوگا تو ہم گزار لیں گے اپنی زندگی، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہم نے یہ اپنے مائنڈ کو بتانا ہے، ہم نے آگے کی طرف بڑھنا ہے، ہم نے آگے کچھ کرنا ہے۔ ہم یہ نہیں سوچ کے بیٹھ جانا نہیں جی ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم سے تو کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ تھا وہ تھا، کیونکہ ہم اپنی پوری زندگی اس شخص کی خاطر خراب نہیں کر سکتے۔ وہ شخص ایک منافق انسان تھا، وہ چلا گیا ہماری لائف سے، اللہ تعالیٰ نے اس کو نکال دیا، تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، تو ہمیں زندگی میں آگے بڑھنا چاہیے۔ زندگی میں ایک ایسا انسان بننا چاہیے کہ لوگ آپ سے ملنے کے لیے ٹائم لیں، لوگ آپ سے ملنے کے لیے ٹائم لیں، اور آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا، آپ کہو گے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، اور جب جو شخص آپ کے ساتھ ملے گا وہ رشک کرے گا کہ میں ایک ایسے انسان کے ساتھ مل کے آیا ہوں، ایک سکسیسفل انسان کے ساتھ مل کے آیا ہوں، تو خود کو ایسا بنائیں۔ اس شخص کے پیچھے اپنی زندگی برباد نہیں کرنی، ہم نے آگے جانا ہے، ہم نے کچھ کرنا ہے، کچھ بننا ہے، اور انشاءاللہ ہم کچھ بنیں گے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب کچھ چھوڑ دینا ہے، اس شخص کی جو یادیں ہیں جو بھی ہے سب کو سائڈ پہ رکھ دینا ہے، اپنے فیوچر پہ کام کرنا ہے، اپنے سکسیسفل آدمی بننا ہے انشاءاللہ، اور بنو گے بھی صحیح، میری دعا ہے۔ اسی خوبصورت پیغام کے ساتھ دیجیے فاروق لطیف کو اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو خوش رکھے اور آپ کے سارے غم دھو دے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔